अस्सलाम वालेकुम बच्चों। पाकिस्तान की कौमी आमदनी हम पढ़ रहे हैं। आज आपको मैं नए टॉपिक की तरफ नहीं लेके जाऊंगी, उसी कौमी आमदनी को रिवाइज़ कराऊंगी, क्योंकि बहुत से बच्चों ने आज बिल्कुल भी लेसन को नहीं चेक किया। मुझे लगता है कि किसी ने लेसन सुना भी नहीं है। जो काम मैंने कल आपको दिया था वो किसी बच्चे ने भी मुकम्मल करके नहीं दिया। काम क्या था, अगर आपने कल नहीं चेक किया तो ये काम कल का ये सामने है, ये आप देखेंगे, जो आज मैं दोबारा से आपको रिवाइज़ कराने लगी हूँ। पढ़ा क्या था हमने? पाकिस्तान की फ़ीकस आमदनी क्या है, उसका फ़ार्मूला देखा था। हमें पता चला कि पाकिस्तान की फ़ीकस आमदनी बहुत कम है। फिर हमने उसका मवाजना किया मुख्तलिफ़ मुल्कों के साथ। ये आपकी बुक पे मौजूद है। ये मवाजना मैंने कल आपको बताया था कि इंसानी तरक्की के लिहाज से है कि दुनिया में जो लोग हैं किसी भी मुल्क के, उनकी अपने लिविंग स्टैंडर्ड के हिसाब से ये कौमी आमदनी डॉलर्स में दी गई है। डॉलर्स में देने की वजह भी बताई थी आपको कि हमारा जो अदाद शुमार लिए जाते हैं, हमारा जो मुआशी तौर पर वाबस्तगी है दुनिया में, वो डॉलर के साथ है। इस वजह से हम फ़ीकस आमदनी को आमतौर पे डॉलर्स में लेते हैं, लेकिन ये एग्जैक्ट फ़ीकस आमदनी वो नहीं है जो रुपए की शक्ल में मिलती है। ये एस्टिमेट्स हैं इंसानी तरक्की के लिहाज से। तो मैंने आपको काम दिया था कि हमारी फ़ीकस आमदनी कम है, तो आपने एक काम करना था, अपने नेट से सर्च करके मुझे इसके कम होने की वजह एक तो बतानी थी, जो कि आपकी बुक पे डिटेल में लिखा हुआ था, और दूसरा ये वाले एस्टिमेट्स आपने मुझे देने थे जो मैंने 2 सालों के पूछे थे आपसे, 18 और 19 के, 19 और 20 के। आज 2 बच्चों से मेरा राब्ता हुआ है, वो भी इंशाल्लाह उम्मीद है कि कल आप इसको ग्रुप को ज्वाइन कर लेंगे, तो हम इसी को दोबारा से आगे बढ़ाते हैं, नए वाले टॉपिक की तरफ नहीं जा रहे। 18 और 19 के एस्टिमेट्स ये होमवर्क के तौर पर मैंने आपको दिए थे, जो आपने नहीं चेक किया। बुक्स में से भी मिल जाएंगे आपको। और ये देखें, इसमें बहुत ज़्यादा तफसील आपको ऊपर वाले पार्ट की तरफ ना जाएं, जिसमें ये मैंने कैलकुलेशन की हुई है। ये आपके सामने फ़ाइनल जो इसका निकल रहा है, ये वाला पार्ट, ठीक है। ये इसको मैं टिक कर रही हूँ, इसको चेक करना है आपने, और ये कल सारे बच्चे मुझे इसका एस्टिमेट बताएंगे, ठीक है। कि आपने क्या देखा, समझ आई आपको कि ये क्या था। कौमी आमदनी हम ले रहे हैं, साल है 18, 19 पहला और 19, 20 दूसरा। ये 2 मैंने आपसे पूछे थे। 18, 19 की कौमी आमदनी बिलियंस में, आबादी हमारी मिलियंस में, मतलब करोड़ में जाओ तो 21 करोड़, अबाउट 22, फिर 22 करोड़ से ऊपर चली गई। फ़ीकस आमदनी फार्मूला याद है आप सबको। कौमी आमदनी को आबादी के साथ तकसीम किया था, आबादी के साथ तकसीम किया था, तो आपके पास फ़ीकस आमदनी आ रही थी। ये फ़ीकस आमदनी है आपके पास। ये रुपए में है एस्टिमेट सालाना, ये डॉलर में है। हमारी बुक्स में ये आपको डिफरेंट नज़र आएगा। जब हम कौमी आमदनी, आबादी और फ़ीकस आमदनी का सर्वे देखते हैं तो वो 2-3 तरह से आपके सामने आता है। एक तो ये जो आपके लिखा हुआ है सामने, इंसान की लिविंग स्टैंडर्ड की वजह से। ये देखें 1629 डॉलर सालाना। डॉलर सालाना तो एक ही रहेगी बात। एस्टिमेट कैसे हम लेते हैं, अगर आपको याद आ जाए तो हमने पहले चैप्टर में हकीकी कौमी आमदनी और ज़री कौमी आमदनी पढ़ा था। ज़र में हकीकी कौमी आमदनी को अशिया की कीमतों से ज़रब दे के हम ज़री आमदनी मालूम कर रहे थे। याद आया सबको? तो ज़री आमदनी अशिया की कीमतों को ज़रब दे के हासिल होगी। जब अशिया की कीमतों को ज़रब देते हैं आप, तो वो कीमतें कौन से साल की ली जाएंगी? क्या वो कोई स्टैटिक एनालिसिस है या वो करंट प्राइस रेट है? करंट मीन इस साल की कीमतें हैं। अगर आप पुराने वाली कीमतों के मुताबिक लेंगे तो आमदनी बहुत ज़्यादा आएगी,
یہ نظر آ رہی ہے آپ کو، یہ 1617 کی ہے لیکن 1629 ہے۔ ابھی جو میں نے آپ کو دکھایا ہے وہ 1819 کی ہے لیکن وہ 1168 ہے، 1168 ہے، مطلب کم آ رہی ہے نا۔ اب ہماری دو باتیں چینج ہو گئی ہیں، دھیان سے سنو۔ فیکس آمدنی لینے کے لیے ایک تو ہم نے دیکھا کہ ہماری اشیاء کی قیمتیں بہت زیادہ بڑھ گئی ہیں، اب ہم وہ 70s 80s کی قیمتیں نہیں لے سکتے، اب ہمیں 20 کا ہی کوئی سال لے کے قیمتیں معلوم کرنی ہیں۔ اور دوسری بات، ڈالر کی قیمت میں بہت اضافہ ہو گیا۔ جب آپ اس فگر کو ڈالر سے تقسیم کریں گے تو اگر 100 سے کریں گے تو ظاہر ہے 1700 کچھ آئے گا، اور اگر 150 سے کریں گے تو اس طرح سے آئے گا۔ لازمی بات ہے کہ فگر آپ کو مختلف جگہوں پہ مختلف ملیں گے۔ یہ اوپر ساری کیلکولیشنز بھی اسی سے ریلیٹڈ ہیں۔ اگر آپ ایک نظر یوں ہی سے ڈال لیں اس پہ کہ یہ کیا لکھا ہوا ہے تو بات بڑی حد تک سمجھ آ جائے گی، نہ بھی سمجھ آئے تو یہ 3 کالم تو بالکل کلیئر ہیں۔ قومی آمدنی بلینز میں، آبادی ملینز میں، اور اگر اس کو آپ الگ کر لو تو کروڑ میں، اور فیکس آمدنی 2 طرح سے روپے میں اور ڈالر میں۔ یہ ایسٹیمیٹ اگر ہم واپس آ جائیں فیکس آمدنی پہ تو وہ ہے پہلا 1819 کا سروے ہمیں بتا رہا تھا کہ ہمارے ملک میں ایک شخص کی سالانہ آمدنی سال 12 مہینوں کی 1,75,330 روپے ہے۔ آپ خود سوچ لیں کہ ایک سال میں 12 مہینوں میں تقریباً اگر 2 لاکھ بھی ہے کسی کے پاس تو وہ بہت ہی کم ہے۔ اس 2 لاکھ میں اگر ہم انسانی زندگی کو سامنے لے کے آئیں، انسانی ترقی کو سامنے لے کے آئیں تو لازمی طور پہ پھر پاکستان بہت نچلی سطح پہ آ جاتا ہے۔ ٹھیک ہوا؟ اور اب اس ٹائم پہ ہمارے پاس ڈالر بہت مہنگا ہونے کی وجہ سے جو اس وقت سالانہ آمدنی ڈالروں میں آ رہی ہے وہ 1259 ہے، 1259 ہے، بہت کم، جو کہ لیونگ سٹینڈرڈز کو کبھی بھی نہیں بڑھا سکتی۔ تو آپ نے اس کی وجوہات پڑھنی تھیں، جو اگر کل نہیں پڑھی تو آج کا دن بھی آپ کو میں دے رہی ہوں، کل انشاءاللہ آگے چل پڑیں گے، بار بار ان چیزوں کو ہم رپیٹ نہیں کریں گے۔ یہ تمام وہ باتیں ہیں جن کی وجہ سے ہمارے ملک کی قومی آمدنی بہت کم ہے، اور اس قومی آمدنی کو فیکس آمدنی بہت کم ہے، تو اس فیکس آمدنی کو کس طریقے سے بڑھانا ہے۔ فیکس آمدنی کا اگین میں بک پہ دوبارہ سے آپ کے سامنے لکھ رہی ہوں۔ فیکس آمدنی میں کیا چیزیں ہیں؟ قومی آمدنی، آبادی، 2 اس کے فیکٹر ہیں۔ فیکس آمدنی کے 2 فیکٹر ہیں، قومی آمدنی اور آبادی۔ یا تو آبادی کم کر دیں تو فیکس آمدنی بڑھ جائے گی، یا قومی آمدنی بڑھا دیں تو فیکس آمدنی بڑھ جائے گی۔ اب آبادی انسان نے کم نہیں کرنی، مار نہیں دینا لوگوں کو، کہیں بھیج نہیں دینا، ملک سے باہر نہیں نکال دینا، جو موجود ہے، جو ریشو ہے آبادی کا وہ ہے۔ ہمارے ہاتھوں میں جو اکنامک پلاننگ کے مطابق کام کر سکتے ہیں وہ کیا ہے کہ قومی آمدنی بڑھائیں، اور ان اوپر والی تمام وجوہات کو کسی نہ کسی طریقے سے سولو کریں تو ہماری فیکس آمدنی کے مسائل کم ہو سکتے ہیں، ختم بھی ہو سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے، یہ آج دوبارہ سے آپ سب پڑھیں گے، اور انشاءاللہ کل میں نے آپ کو یہ اقدامات کروا دینے ہیں۔ ٹھیک ہے، چلیں ٹھیک ہوں گے۔